अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं। इस वक्त जो हमारे मुल्क में एक मुआशी बहरान है, एक सियासी बहरान है, अदम इस्तेकाम है। हर बंदे की जो नज़र है वो ख़बरों पर होती है, रोज़ाना की बुनियाद पर आप हैं चाहे मैं हूँ, हम सब लोग कि इस वक्त कोई भी जो है अवाम में भी एक बेसुकूनी सी, आप समझ सकते हैं, सुकून नहीं है। अवाम जानना चाहती है कि आखिर ये जो अदम इस्तेकाम है सियासी और मुआशी बहरान है कब थमेगा, कब जो हमारी हुकूमत है, हमारे जो इदारे हैं, जो सिस्टम को चलाने वाले हैं, वो एक तरफ एक टेबल पर आएंगे और अवाम के लिए सोचेंगे। क्योंकि अब तक अवाम ये जान चुकी है कि अवाम की किसी को नहीं पड़ी, अवाम का कोई भी नहीं सोच रहा, हर किसी को अपनी अपनी पड़ी है। तमाम जो हमारे लोग हैं, इदारे हैं, सियासी लोग हैं, उनको अपनी अपनी पड़ी है, जबकि अवाम का कोई नहीं सोच रहा। जो मुआशी बहरान इस वक्त पैदा हो चुका है उस पर कोई कंट्रोल नहीं कर रहा, और सियासी अदम इस्तेकाम तो आपके सामने है। अब उस हवाले से जो सबसे बहरहाल जो एक अहम न्यूज़ है, कल फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मौजज़ के साथ कल मैं न्यूज़ नहीं बना सकी, कुछ वजूहात थी उसकी, आपके साथ मैं जो है अपना व्लॉग कल शेयर नहीं कर सकी, तो मैं आज बना रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फवाद चौधरी साहब ने की जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस। अब जो उनकी फवाद चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, सबसे पहले तो एक चीज़ आप ये देखें, जब मैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रही थी, जब मैंने वो सारी सुनी, तो जनाब ये वही फवाद चौधरी साहब हैं जो कुछ दिन पहले पुलिस को दूर से देखकर भाग रहे थे, रेस लगा रहे थे। और आज उनकी आप वो देखें कितनी दिलेरी से जो वो हैं फवाद चौधरी साहब, डयाला जेल में भी जाकर उन्होंने, कहते हैं, मैंने मुलाकात की शाह महमूद कुरैशी से, और उसके बाद उन्होंने डयाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और डंके की चोट पर आज फवाद चौधरी साहब को बिल्कुल डर नहीं लग रहा था। पुलिस देखकर वो बिल्कुल नहीं भाग रहे थे, क्योंकि ये चीज़ आप सबके सामने है कि जब तक आप तहरीक इंसाफ के साथ हैं तो आप मुजरिम हैं, आप पर हज़ारों जो हैं वो केस और फ़र्द जुर्म आयद कर दी जाएंगी, और जब आप तहरीक इंसाफ से अलग हो जाते हैं तो आपको पुलिस से और किसी से भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं। तो अब फवाद चौधरी को पता था कि भाई अब उनको कोई नहीं पकड़ेगा, अब उनको कोई थोड़ नहीं लगानी पड़ेगी। फिर उन्होंने की डयाला जेल के सामने कॉन्फ्रेंस। ठीक, अब जो उन्होंने कॉन्फ्रेंस की, जो चीज़ें हैं, मैं आपके सामने कुछ उनकी बातें भी रखूंगी। जिन लोगों ने उनकी कॉन्फ्रेंस नहीं सुनी, मोस्टली वैसे आप सबने वो सुनी होगी। अब बात यह है कि लोग जानना चाहते हैं कि फवाद चौधरी साहब जो हैं, बहुत से लोगों को ये पता है, उन्होंने जब पीटीआई छोड़ी उन्होंने कहा मैं इमरान खान से भी अपनी राय अलग कर रहा हूँ और सियासत से भी, सियासत से नहीं, बहरहाल उन्होंने कहा कि सियासत से मैं एक ब्रेक ले रहा हूँ। अब जो उन्होंने सियासत से ब्रेक लेने की बात की तो सबको लगता था कि ये ब्रेक बड़ी लंबी होगी, क्योंकि फवाद चौधरी साहब जो हैं बड़े उदास और परेशान और बड़े सदमे में हैं खान साहब को छोड़ने के बाद। लेकिन वैसा नहीं हुआ, लोगों की उम्मीदों पर जो है फवाद चौधरी साहब ने पानी फेर दिया। फिर जब आज फवाद चौधरी साहब आए और जिस तरह की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें पीटीआई के बहुत से फॉलोअर्स ने उनको तनकीद का निशाना बनाया और उनको बुरा भला कहा गया। उनको कहा गया कि आप तो वो आलू हैं जो किसी भी सब्ज़ी में पक जाते हैं, आप तो हो ही लोटे, अगर खान है तो सब कुछ है, अब तुम इमरान खान के साथ नहीं तो हमारे दिलों से भी उतर चुके हो, अब हमने भी तुम्हें कभी जो है दोबारा मुंतखब नहीं करना, अब हमारा साथ तुम्हारे साथ नहीं। ये थी सारा पीटीआई की जो फॉलोअर्स हैं उनकी मोस्टली जो था, आप समझ लें कि 65% जो है उनके ऊपर तनकीद की गई, उनको जो अप्रिशिएट नहीं किया गया। बहरहाल अब जो असल चीज़ है उसकी तरफ आते हैं। असल बात क्या है, सब ये जानना चाहते हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उसका मकसद क्या था। उससे एक चीज़ तो साफ साफ ज़ाहिर होती है कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो इमरान खान के साथ नहीं हैं, मतलब वो फ्यूचर में भी अब उनके साथ अभी जाने का नहीं सोच रहे, जब तक इमरान खान साहब जो हैं स्टेबल नहीं हो जाते, जब तक उनको ये यकीन नहीं आ जाता कि इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आ सकते हैं, तो वो इमरान खान साहब के साथ नहीं है। और बहुत से वो ऐसे लोग हैं जिन्होंने इमरान खान साहब को इसीलिए छोड़ा जब उन्हें यकीन दिला दिया गया कि इमरान खान अब शायद इक़्तिदार में ना आए, माइनस इमरान हो जाएगा। तो वो लोग जो सिर्फ इक़्तिदार और हवस के जो थे, इक़्तिदार में कहते हैं जो इक़्तिदार के भूखे थे, उन्होंने इमरान खान को जो है छोड़कर दूसरी पार्टियों की जानिब जाना शुरू कर दिया। अब जो मैं आपको मेन दो चीज़ें बताऊँगी, आपके सामने दो पॉइंट्स रखूँगी। फवाद चौधरी साहब जो न्यूज़ मैं सुन रही हूँ पीडीएम से, इधर उधर से जितने ज़राए हैं, उनके मुताबिक बात कहने की ये है कि फवाद चौधरी साहब को अब इस्तेमाल किया जा रहा है कि वो पीटीआई के दगीर जो कारकुनान है, जिस तरह उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिक्र किया असद उमर खान साहब का भी, हमाद अज़हर का, और जो हमारे दूसरे मीडिया के हैं उनका भी जिक्र किया। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि मैं शाह महमूद कुरैशी साहब से जो है रब्ता करके आ रहा हूँ, मुलाकात तवील कर आ रहा हूँ। तो उससे एक ये बात, इस चीज़ को रुख देने की
کوشش کی جا رہی ہے کہ فواد چودھری کے تھرو پی ٹی آئی کے جتنے سینئر اعلیٰ رہنما کارکنان ہیں ان سب کو ان کے ساتھ ملا کر ایک پارٹی جو ہے وہ تشکیل دی جائے، اس پارٹی کو جو ہے پھر الیکشنز میں لایا جائے اور ان حکومت کے اگینسٹ کھڑا کیا جائے، ایک اسٹرانگ اپوزیشن بنائی جائے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ، جہاں تک جو ہے زین قریشی جو شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں، انہوں نے اس چیز کی تردید کر دی کہ ہم ابھی تک عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، اگر مائنس عمران تو کچھ بھی نہیں، لیکن بہرحال میں آپ کو بتاؤں گی اس چیز پر بھی میں اتنا یقین نہیں رکھتی۔ اس کے بعد اسد عمر اور اسد کیسر صاحب نے خود ٹویٹ کر دیا کہ میں تو فواد چودھری صاحب کے ساتھ رابطے میں نہیں ہوں۔ فاروق حبیب کا بھی انہوں نے ذکر کیا تھا کہ وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، اور عماد اظہر، یہ سارا بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ مائنس عمران کے بعد ان لوگوں کو فواد چودھری اور ان سب کو آگے رکھ کر ایک ٹیم بنائی جائے اور پھر ان کو الیکشنز میں لایا جائے، اور ان کو اسٹرانگ اپوزیشن میں یہ نہیں کہہ سکتی ابھی بھی کہ ان میں سے کوئی بھی جو ہے، یا شاہ محمود قریشی اگر بغیر عمران خان صاحب کے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ میں کہہ سکتی ہوں عمران خان کے بغیر اگر شاہ محمود میدان میں آتے ہیں تو وہ اکثریت نہیں لے سکتے جو عمران خان کی خود اہمیت ہے، جو عمران خان صاحب نے خود اکثریت لینی ہے۔ اگر یہ جو ٹیم بنائی جاتی ہے اس میں ان کو مکمل کامیابی نہیں حاصل ہوگی، ٹھیک ہے۔ دوسری یہ چیز ہے کہ بہت سے، میں آپ کو ایک چیز پہلے بتا چکی ہوں کہ ان کا جو پورا ارادہ ہے وہ تو یہی ہے کہ عمران خان کو مائنس کر دیا جائے، عمران خان کو الیکشنز میں کنٹیسٹ نہ کرنے دیا جائے، کیونکہ اس کا ڈر اور خوف ابھی بھی ہے کہ اگر عمران خان صاحب کنٹیسٹ کر جاتے ہیں الیکشنز میں تو عمران خان صاحب جو ہے باریک اکثریت کے ساتھ واپس آ سکتے ہیں۔ بات وہی ہے، عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اگر کھمبے کو بھی جو ہے ٹکٹ دے دوں تو وہ جیت جائے گا، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے۔ عوام کی ہمدردیاں ڈبل کر کے عمران خان صاحب کے ساتھ واپس آ چکی ہیں۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو پہلے بتا چکی تھی کہ جب تک یہ عمران خان کو نااہل نہیں کر دیتے یا عمر قید سزا نہیں ہو جاتی، جیل میں نہیں ڈال دیتے، یہ الیکشنز اناؤنس نہیں کریں گے۔ اور ایک اور چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، آپ کہتے ہوں گے کہ یہ تو ساری جو ہے ہمیں بیڈ نیوز دیتی ہے، لیکن میری مجبوری ہے، میرے پاس آتی بیڈ نیوز ہیں، کیونکہ مجھے وہی نیوز ملتی ہے میں آپ تک پہنچاتی ہوں، اور اب تک وہی ہوتا ہے۔ میں آپ کو کسی قسم کے بھروسے اور آسرے پر نہیں رکھنا چاہتی، کسی قسم کا وہ کہتے ہیں کہ میں لارا آپ کو نہیں لگا سکتی۔ بہت سے لوگ آپ کو روزانہ خوشخبری سناتے ہیں، روزانہ خوش کرتے ہیں، بڑے بڑے ہمارے اینکرز، لیکن اس کے برعکس ہوتا ہے، اس کے برعکس پھر ویسا نہیں ہوتا۔ اور جو آج تک میں آپ کو بتاتی آئی ہوں، جو میرے ریگولر فالورز ہیں فیس بک پر، جو شروع سے میرے ولاگ سن رہے ہیں، ان کو یہ پتہ ہوگا کہ میں نے جو بات کی تھی، جو نیوز مجھ تک آئی تھی اتھینٹک نیوز، اور میں نے اس کے مطابق جو تجزیہ کیا، آج تک جو حالات ہیں وہ وہی آپ کے سامنے ہیں، اسی کے مطابق چیزیں ہوتی آئیں۔ تو ابھی بھی میں آپ کو یہ چیز بتا دوں، ابھی جو سب سے خطرناک نیوز میں سن رہی ہوں، بتایا جا رہا ہے کہ اکتوبر میں بھی الیکشنز اناؤنس اس اکتوبر میں بھی نہیں ہوں گے۔ اب اگر اس اکتوبر میں بھی الیکشنز اناؤنس نہیں ہوتے اور اس سے آگے جا رہے ہیں الیکشنز، ایک سال اور ان کا ارادہ ہے، کس طرح اس پر میں پھر بات کروں گی، ایک الگ سے ولاگ بناؤں گی۔ لیکن ہمارا ملک جو ہے مکمل ڈیفالٹ ہو چکا ہے اور اس تباہی کے دھانے پر جا رہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کے اوپر میں آپ کے ساتھ تفصیل کے ساتھ فیکٹس اینڈ فیگرز کے ساتھ بات کروں گی۔ فی الحال اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، اور میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔